हमारे NNS सूफी नेटवर्क चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इससे कबल वाली वीडियो के अंदर हमने हुज़ूर सैयदना हज़रत ख्वाजा अब्दुर्रहमान ख़ान उर्फ़ सैलानी मियाँ नक्शबंदी अलैहिर्रहमा की तारीख़ विलादत से लेकर तारीख़ विसाल तक का 37 साला ज़िंदगी का मुख्तसर हमने समाअत किया था। इस मुख्तसर सी ज़िंदगी के अंदर आपने 9 साल राह तसव्वुफ़ के अंदर गुजारे और इसमें लोगों की रूहानी और वजदानी तरबियत फरमाई। और इन्हीं अय्याम के अंदर आपसे 14 अफराद ने खिरक़े खिलाफत हासिल किया, जिन्होंने इस इलाक़े के अंदर अपनी मेहनत व मशक्क़त से लोगों की क़ल्ब की सफ़ाई की, जिनकी खिदमात की बदौलत आज इस इलाक़े बरार की सरज़मीन पर जगह जगह आपके चाहने वाले और जगह जगह आपकी तालीमात फैली हुई है। जिस तरीके से लोग ज़ाहिरी ज़िंदगी में आपसे फ़यूज़ व बरक़ात हासिल किया करते थे, उसी तरह आज भी लोग सरकार दादा सैलानी के फैज़ान से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। जिस तरह ज़ाहिरी दुनिया में आपसे करामात का ज़ुहूर हुआ करता था, उसी तरह आज भी आपके दरबार मुक़द्दस से फैज़ान व करम की बारिशें होती नज़र आती है। जिस साल आपने हज फरमाया, उसके मुतालिक रवायत में आता है कि हज़रत खैरुल्लाह शाह मुजर्रद अलैहिर्रहमा फरमाते हैं कि एक दिन हम हज़रत ख्वाजा अब्दुर्रहमान ख़ान उर्फ़ सैलानी सरकार की बारगाह अक़दस में मुराक़बा में मशगूल थे। अचानक मेरे साथ एक करिश्मा हुआ। वो इस तरह की मुराक़बे के दौरान मैंने देखा कि सूरज से एक तख्त निकल आया और उस तख्त पर हीरे जवाहरात जड़े हुए थे और उस तख्त के ऊपर मेरे पीर व मुर्शिद हुज़ूर सैलानी मियाँ सरकार अलैहिर्रहमा तशरीफ़ फरमा थे। वो तख्त आपको सवार करके किबले की जानिब ले जा रहा था। जैसे मुराक़बा ख़त्म हुआ तो मैंने हुज़ूर की बारगाह में अर्ज़ किया, कहा कि पीर व मुर्शिद, मुझे मुराक़बा में ये महसूस हुआ कि आप बहुत जल्दी काबतुल्लाह के हज को जाने वाले हैं। सरकार दादा सैलानी ने सुना और सुनकर मुस्कुराया और कहा, खैरुल्लाह, हमें ज़ाहिरी हज की क्या ज़रूरत है, इसलिए कि आशिकों के दिल में तो क़िबला और अल्लाह की मोहब्बत पहले ही होती है। ये सुनकर आप मुस्कुराए, लेकिन कुछ ही देर के बाद आपने खैरुल्लाह शाह से कहा कि खैरुल्लाह शाह, हमें काबतुल्लाह की ज़ियारत के लिए जाना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमें वहाँ पर बुलाते हैं। ये मामला होने के 2 या 3 दिन भी नहीं गुजरे थे कि डोनगांव की सरज़मीन से अली सेठ कच्ची चिखली की सरज़मीन पर पहुँचे और कहा कि हुजूर, हम हज को जा रहे हैं। हुजूर सैलानी सरकार से कहा कि हम हज को जा रहे हैं, आप भी हमारे साथ चले ताकि हमें आपकी खिदमत का मौका मिले। हुजूर सैलानी सरकार ने हामी भर दी और कहा कि ज़रूर इंशाअल्लाह हम तुम्हारे साथ हज के लिए चलेंगे। तो जिस दिन आप चिखली की सरज़मीन से डोनगांव के लिए रवाना होने वाले थे, सरकार दादा सैलानी ने अपने खलीफा खैरुल्लाह शाह को बुलाया और कहा कि खैरुल्लाह शाह, जब तक हम हज से वापस ना आ जाए, आप खामगांव की सरज़मीन पर रहना और वहीं से दीन की खिदमात को अंजाम देना, लोगों की ज़ाहिरी व बातिनी तरबियत करना। खैरुल्लाह शाह ने सुना और सुनने के बाद कहा कि हुजूर, आपके हुक्म की तामील होगी। जब फिर सैलानी सरकार चिखली की सरज़मीन से अली सेठ के साथ डोनगांव आए, आने के बाद इधर खैरुल्लाह शाह खामगांव की सरज़मीन पर आए। अब जिस वक्त डोनगांव से आप सैलानी सरकार के साथ अली सेठ कच्ची खामगांव की सरज़मीन पर आए, तो उस वक्त वहाँ पर आपके खलीफा हसन अली शाह और मोहम्मद सिद्दीक़ और अब्दुल गफ़ूर चीफ साहब भी मौजूद थे। आपने अपने खुलफा को नसीहत की। नसीहत करने के बाद, और जब तक हम हज से वापस ना आ जाए, लोगों की खिदमात को अंजाम देते रहना, फला इलाके तक जाना, लेकिन एक बात याद रखना, इस इलाके को, बरार के इलाके को कभी छोड़ कर नहीं जाना। तो जब सरकार दादा सैलानी हज के लिए रेल से सफ़र के लिए रवाना हुए,
خیر اللہ شاہ نے قدم بوسی کی، دست بوسی کی۔ اب پیر و مرشد کی جدائی کا غم بھی ایک ہے، ایک طرف یہ بھی بات ہے کہ سرکار دادا سیلانی نے جو وصیت فرمائی ہے اس پر عمل بھی کرنا ہے، اس کے متعلق لوگوں کی ظاہری و باطنی تربیت بھی کرنی ہے۔ ادھر سیلانی سرکار حج کے لیے روانہ ہوئے، لیکن حالات ہوئے یوں کہ خامگاؤں کی سرزمین پر خیر اللہ شاہ عبدالغفور چیف صاحب کے گھر مقیم تھے۔ اسی اثنا میں اورنگ آباد سے خبر آئی کہ عبدالغفور چیف صاحب کے والد محترم کی طبیعت ناساز ہے، اور جیسے ہی پیغام ملا تو عبدالغفور چیف صاحب نے خیر اللہ شاہ سے کہا کہ ہمیں اورنگ آباد چلنا چاہیے، آپ بھی ہمارے ساتھ چلے۔ جب خیر اللہ شاہ عبدالغفور چیف صاحب کے ساتھ اورنگ آباد کے لیے نکلے تو دوران سفر ہی گاڑی کے اندر آپ کی خیر اللہ شاہ کی طبیعت ناساز ہو گئی، اور جب آپ منماڑ سے ہوتے ہوئے مغلائی سرحد میں پہنچنے کے بعد جب اورنگ آباد کے سرزمین پر آپ نے قدم رکھا تو یہ خبر موصول ہوئی کہ عبدالغفور چیف صاحب کے والد کا انتقال ہو گیا ہے۔ اب ان ایام کے اندر جناب خیر اللہ شاہ کی طبیعت بھی شدت کے ساتھ میں خراب ہونے لگی، کافی آپ کی طبیعت ناساز رہنے لگی۔ انہی ایام کے اندر اورنگ آباد کی سرزمین پر بھی آپ نے دین کی خدمات کو انجام دیا، کافی لوگ وہاں پر آپ سے مرید بھی ہوئے، لیکن طبیعت کے اندر سدھار نہیں آتا تھا۔ خیر اللہ شاہ نے عبدالغفور چیف صاحب سے کہا کہ آپ خامگاؤں کا میرا ٹکٹ بنوا دے، میں یہاں سے جانا چاہتا ہوں، اس لیے کہ میرے پیر و مرشد سیلانی سرکار نے مجھے نصیحت کی تھی کہ جب تک ہم حج سے واپس نہ آ جائے اس علاقے کو نہیں چھوڑنا، برار ہی کے اندر خامگاؤں ہی کی سرزمین پر تم رہنا۔ تو عبدالغفور چیف صاحب نے آپ کی ٹکٹ بنا دی۔ ٹکٹ بنانے کے بعد جب آپ خامگاؤں کی سرزمین پر آئے تو آپ نے توبہ و استغفار کیا۔ پھر کچھ عرصے کے بعد سرکار دادا سیلانی حج بیت اللہ کا سفر مکمل کر کے جب واپس چکھلی کی سرزمین پر آئے، واپس خامگاؤں کی سرزمین پر آئے تو خیر اللہ شاہ بارگاہ میں حاضر ہوئے اور دست بوسی کی، قدم بوسی کی۔ سیلانی سرکار نے کہا کہ خیر اللہ شاہ، ہم نے تم سے کہا تھا کہ برار کے علاقے کو چھوڑ کر نہیں جانا، جب تم اس علاقے کو چھوڑ کر گئے اس کے باعث تمہاری طبیعت خراب ہونے لگ گئی، اور یہ تو خدا کا شکر ہے کہ تمہاری غیر موجودگی میں تمہارے خاندان کے 4 افراد نے اس علاقے کو سنبھال کر رکھا تھا۔ اور اسی اثنا میں جب لوگ آپ سے ملاقات کر رہے تھے، جب حج سے آپ واپس آئے تو وہاں پر ایک صاحب آئے، ایسا شخص جسے کلو کہا جاتا تھا، جسے کلو نامی کے نام سے یاد کیا جاتا تھا، وہ سیلانی سرکار کے مریدین کے پاس حاضر ہوا اور خیر اللہ شاہ کو مخاطب کر کر کہنے لگا کہ جس وقت سیلانی سرکار حج کے لیے گئے تھے، انہوں نے بذات خود اکیلے تو حج کیا، لیکن انہوں نے اپنے ساتھ 12 لوگوں کی روح کو کھینچ کر، 12 لوگوں کو اپنی روحانیت کے ذریعے سے ان کی روحوں کو کھینچ کر کعبۃ اللہ کا طواف بھی کرایا، اور طواف کرانے کے ساتھ ان کے ساتھ مصافحہ بھی کیا۔ یہ سرکار دادا سیلانی کی دوران حج کی ایک عظیم کرامت ہے کہ آپ نے خود تو حج کیا ہی، لیکن آپ نے اپنے ساتھ اپنے محبین کو بھی کعبۃ اللہ کی زیارت کرائی۔ اللہ تعالیٰ ایسے پیر و مرشد ہر کسی کو عطا کرے، جب تک دنیا میں رہے لوگ ان سے فیوز و برکات حاصل کرتے رہے، اور جب آج اس دنیا سے چلے گئے تو کروڑوں کی تعداد کے اندر لوگ ان کے مزارات پر اپنی عقیدتوں کی چادریں نشاور کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز آنے والے ویڈیو کے اندر اور آپ کی کرامات پر تذکرہ کیا جائے گا۔ تب تک کے لیے خدا